अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। आज 7 जून है और 7 जून को अक़वाम मुत्तहिदा वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाती है। इसका मकसद ये है कि माशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर ये आगाही पैदा करना कि ख़ुराक को महफूज करके, ख़ुराक को बीमारियों से पाक साफ़ करके उसे हमें इस्तेमाल करना है। ख़ुराक के ऊपर बहुत सारी बीमारियां होती हैं जो हमें अपनी आम इंसानी आँख से नज़र नहीं आती, जिस तरह के बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं, बायोलॉजिकल, केमिकल और इस तरह की माइक्रोबायोलॉजिकल बीमारियां होती हैं। तो फूड सेफ्टी से मुराद ये है कि हमें ख़ुराक को हर मरहले के ऊपर उसकी हमें हिफाजत करनी है, जैसा कि ख़ुराक की प्रोडक्शन से लेके उसकी हार्वेस्टिंग तक और प्रोसेसिंग से उसकी स्टोरेज तक, उसको खाने पकाने, उसको तैयार करने से लेके और उसके खाने तक हर मरहले के अंदर ख़ुराक की सेफ्टी ज़रूरी है। आम तौर पे ये कहा जाता है कि दुनिया के अंदर तकरीबन 600 मिलियन के करीब ऐसे लोग हैं जो ख़ुराक से पैदा होने वाली बीमारियों से मर जाते हैं और इसके अलावा 300 मिलियन ऐसे लोग हैं जो तरक्की याफ्ता बल्कि तरक्की पजीर ममालिक के लोग हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ पानी से पैदा होने वाली बीमारियों से मर जाते हैं। तो फूड इज़ द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ आवर एनर्जी। ये हमारी एनर्जी का स्टार्टिंग पॉइंट है। ज़ाहिरी बात है, जब हम सेहतमंद नहीं होंगे तो हम एक सेहतमंद ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। तो आवर वेल बीइंग और फूड की सेफ्टी ये हमारी सेहत से कनेक्टेड है। हमें सोचना चाहिए कि फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिज़नेस, ये हर किसी का काम है कि वो एक अच्छी, सेहतमंद और मुतवाज़िन ग़िज़ा खाए। अगर हम सेहतमंद ख़ुराक खाएंगे तो इससे माशरे के अंदर खुशहाली आएगी, ज़राअत में इजाफ़ा होगा, ख़ुराक की मार्केट तक जो रसाई है उसकी एक्सेस बेहतर होगी, सयाहत को फ़रोग़ मिलेगा, यानी एक हेल्दी माशरा होगा। सेहतमंद ख़ुराक खाने से सेहतमंद लोग होंगे, सेहतमंद कम्युनिटी होगी, हेल्दी माशरा होगा। हेल्दी माशरे से ये तमाम चीज़ें बतदरीज बेहतरी की तरफ जाएंगी। अक़वाम मुत्तहिदा के 17 गोल्स हैं जिसको अक़वाम मुत्तहिदा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कहती है। ये 17 गोल्स हैं और अक़वाम मुत्तहिदा के इन 17 गोल्स में से 4 का ताल्लुक़ फूड सेफ्टी से है। जैसा कि अक़वाम मुत्तहिदा के SDG गोल्स का जो सेकंड गोल है उसके अंदर ये है कि देयर इज़ नो फूड सिक्योरिटी विदाउट फूड सेफ्टी, कि जब तक ख़ुराक हमारी साफ़ नहीं होगी उस वक्त तक फूड सिक्योरिटी हो ही नहीं सकती। भूख का मुकाबला हम कब कर सकते हैं? ये हम उस वक्त कर सकते हैं। ये गोल 3 हमें बताता है कि फूड सेफ्टी हैज़ डायरेक्ट इम्पेक्ट ऑन पीपल्स हेल्थ। अगर हमारी ख़ुराक अच्छी होगी, अगर हम अच्छा खाना खाएंगे, साफ़ सुथरा खाना होगा, तो ये हमारी सेहत का ज़ामिन है। इसी तरह से अक़वाम मुत्तहिदा का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 12 भी हमें कहता है कि जब कोई मुल्क मुसलसल साइंस टेक्नोलॉजी के अंदर तरक्की कर रहा हो तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे फूड सेफ्टी मौजूद है, वहाँ के लोग अच्छा खाना खाते हैं, हेल्दी लोग हैं वहाँ पे। और हर साल दुनिया में तकरीबन 1.6 ट्रिलियन से ज़्यादा ख़ुराक एक्सपोर्ट होती है। हर साल दुनिया के अंदर 1.6 ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा ख़ुराक दुनिया के अंदर एक्सपोर्ट होती है। बहुत सारे ममालिक ये ख़ुराक को एक्सपोर्ट करते हैं और ये तमाम की ज़िम्मेदारी है, तमाम ममालिक की ज़िम्मेदारी है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि अच्छी ख़ुराक को एक्सपोर्ट करें, अच्छी चीज़ों को एक्सपोर्ट करें जो माशरे के अंदर एक हेल्थ के मामले में वो बेहतर हो। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ख़ुराक को महफूज करने के 5 तरीक़ाकार बताए हैं और वो ये कहते हैं कि कीप क्लीन, ज़ाहिरी बात है हर कोई इसे एग्री करेगा और बल्कि इसके ऊपर अमल भी करना चाहिए। सेपरेट रॉ एंड कुक्ड फूड,
اس کا مطلب یہ کہ ہمیں جب ہم کھانا بنا رہے ہوتے ہیں تو ہم سبزیوں کو ایک ہی جگہ پہ کاٹ رہے ہوتے ہیں، اور اس کا جو ویسٹ ہوتی ہے، جو اس کا جو را میٹیریل ہوتا ہے، اس کو بھی ہم ایک ہی جگہ پہ رکھ دیتے ہیں۔ تو یہ ہمیں سیپریشن کرنی چاہیے اپنی اس زندگی کے اندر۔ کیپ فوڈ ایٹ سیف ٹیمپریچر، کہ ہم ایک خوراک کو ایک اچھے مناسب ٹیمپریچر کے اوپر رکھنا چاہیے جہاں پہ اس کے خراب ہونے کا اندیشہ نہ ہو، خراب نہ ہو بلکہ صاف ستھری رہے۔ اور یوز سیف واٹر اینڈ سیف را میٹیریلز، ہمیشہ ہم خوراک بنانے کے لیے، اس کی تیاری کے لیے ہم عام طور پہ را میٹیریلز اور اس کے علاوہ جو پانی ہے وہ ہمارا صحیح نہیں ہوتا، تو اس سے بھی ہمیں اجتناب کرنا چاہیے اور ان کو ہمیں رولز کو اپلائی کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ کچھ فیکٹس اینڈ فگرز جو ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ دنیا کے اندر تقریباً 821 ملین لوگوں کے پاس کھانا نہیں ہے۔ یہ میں اقوام متحدہ پہ تنقید نہیں کر رہا، بلکہ یہ میں بتا رہا ہوں کہ دنیا کے اندر یہ حالات ہیں اور اقوام متحدہ ان کے لیے کیا کر رہی ہے وہ بھی ہم دیکھتے ہیں۔ 2 بلین لوگ زہریلا کھانا کھاتے ہیں، جس کا 8% لوگ نارتھ امریکہ اور یورپ میں رہتے ہیں۔ اور افریقہ کا یہ عالم ہے کہ 237 ملین لوگوں کے پاس خوراک ہی نہیں ہے، اور صرف ایشیا کے اندر 277 ملین لوگوں کے پاس کھانا نہیں ہے۔ یہ آپ دیکھیں کہ یہ کتنے زیادہ فیکٹس اینڈ فگر ہیں کہ لوگوں کو ملینز لوگ ہیں جن کے پاس کھانا نہیں ہے، جن کے پاس خوراک نہیں ہے۔ یہاں تو ہم سیفٹی کی بات کر رہے ہیں، اور ان لوگوں کے پاس افریقہ کے اندر، ایشیا کے اندر بہت زیادہ وہاں پہ بھوک ہے۔ دنیا کے اندر 149 ملین بچے جن کی عمریں 5 سال سے کم ہیں، ان کی پراپر گروتھ نہیں ہوتی، ان کی نشو و نما نہیں ہوتی، دے آر سٹنٹڈ۔ 40 ملین بچے دنیا کے اندر موٹاپے کا شکار ہیں جن کی عمریں 5 سال سے کم ہیں، اور دے آر افیکٹڈ بائی ویسٹنگ۔ اور اس کے علاوہ یونائٹڈ نیشن کی 4 بڑی ایجنسیز ہیں، 4 بڑی ایجنسیز ہیں جو اس کے اوپر کام کر رہی ہیں، اور جو یہ چاہ رہی ہیں کہ دنیا سے غربت کا خاتمہ ہو، لوگ زیادہ صحت مند زندگی گزاریں۔ اور وہ کیا ہیں؟ ایک تو ورلڈ فوڈ پروگرام ہے اقوام متحدہ کا، یہ ایجنسی 80 ملکوں کے اندر کام کر رہی ہے اور 80 ملین لوگوں کو خوراک فراہم کر رہی ہے، یعنی خوراک دینے میں مدد کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ ورلڈ بینک ہے، یہ زراعت کی ترقی کے لیے کام کرتا ہے، رورل ڈیولپمنٹ کے اندر اس کا بہت بڑا کردار ہے، تاکہ وہاں پہ لوگ فصلیں اگائیں، چیزیں اچھی اگائیں، پروڈکشن زیادہ ہو، بہتر ان کو ٹیکنالوجی میسر ہو، اور اس کے ذریعے سے وہ روڈز بنا رہے ہیں تاکہ میجر سٹیز کو وہ کنیکٹ کریں، جوائنٹ کریں، دور دراز کے علاقوں کو، دیہات کے علاقوں کو وہ کنیکٹ کریں، اور اس طرح سے دنیا کے اندر سے غربت کا خاتمہ ہو۔ اس کے علاوہ دا فوڈ اینڈ ایگریکلچرل آرگنائزیشن ہے، یونائٹڈ نیشن کی یہ ایک ایجنسی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ خوراک کی کوالٹی کو بہتر بنانا، دنیا سے بھوک کا خاتمہ کرنا، غربت کا خاتمہ کرنا۔ اور چوتھی اقوام متحدہ کی یہ ایجنسی ہے جس کا نام انٹرنیشنل فنڈ فار ایگریکلچرل ڈیولپمنٹ، یعنی اس کا کام دیہاتوں کے اندر لوگوں کے معیار زندگی کو بلند کرنا، ان کو اس بات کی ترغیب دینا کہ آپ اچھی کاشت کریں، بیج کے اندر جس طرح سے سیڈ ہوتا ہے، سیڈ اچھی کوالٹی کا ان کو فراہم کرنا تاکہ بہت زیادہ بہتر فوائد ہوں، زیادہ پروڈکشن ہو۔ تو اقوام متحدہ دنیا کے اندر سے بھوک کے اوپر کام کر رہی ہے کہ بھوک کو ہم کس طرح سے ختم کر سکتے ہیں، غربت کے اوپر کام کر رہی ہے کہ اس کو ہم کس طرح سے ختم کر سکتے ہیں۔ بہرحال یہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اقوام متحدہ کچھ نہیں کر رہی، لیکن اقوام متحدہ بہرحال بہت کچھ کر رہی ہے۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔